100 साल बाद हजरत मिर्जा साहिब की सच्चाई। मुखालफीन अब उनकी बात को समझने लगे और खुदा ने उनके मामूर की सच्चाई उनके मुंह से कहलवानी शुरू कर दी। सुभान अल्लाह। वो घड़ी आती है जब ईसा पुकारेंगे मुझे। अब तो थोड़े रह गए हैं दज्जाल कहलाने के दिन। गामिदी साहिब अब अपने बाकी उलमा और मौलवी ने मानना शुरू कर दिया कि वही वो इल्हाम का सिलसिला क़यामत तक जारी है और जारी रहेगा। आइए मुलाहजा फरमाए गामिदी साहिब से अहमदिया मुस्लिम के बारे में उनके मुंह से सुनते हैं। फिर एक बहुत जलील कदर हस्ती शेख अकबर उनको कहते हैं, ये हजरात इब्न अरबी की है, उनको सबसे बड़ा आलिम सबसे बड़ा सूफी समझा जाता है और सबके सर उनके सामने झुकते हैं। वो इसको फिर मौजू बनाकर गुफ्तगू करते हैं। ये सारी तो बात आपने सुन ली ना, अभी तक तो ये है कि असल बात हकीकत ज़ेर बहस है, यानी आसमान भी तो भी चले गए, वही भी आ गई, खुदा से राब्ता भी हो गया, इस्मत भी हासिल हो गई, हक का मंबा भी बन गए, हक उनके साथ जहां वो जाते हैं वहां घूमता है, बातिल दाखिल नहीं हो सकता। अब वो उन्होंने मौजू बनाया है कि ये क्या मसला है, फिर नबूवत खत्म हो गई, इसको मौजू बनाया ना उन्होंने। और ये देखिए, ये जो इब्न अरबी हैं, ये जाहिर है कि कोई आज के आदमी नहीं है कि आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब को मतून करें। फरमाते हैं, और ये उनकी किताब है फतूहात, बड़ी किताबों में से फतूहात मक्किया, और उसमें उन्होंने बयान की है फ़इन्न नबुआ अल्लती इन कतात पे वजूद रसूलुल्लाह सल्लम इन्नमा है नबुवतुत तशरीअ ला मकामुहा। चुनांचे जो नबूवत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म हुई, जो नबूवत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म हुई, वो महज तशरीई नबूवत है, यानी शरीयत लाने वाले नबी की नबूवत है। मिर्जा साहब इससे मुख्तलिफ क्या कहते हैं? यही तो कहते हैं। चुनांचे जो नबूवत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म हुई वो महज तशरीई नबूवत है, नबूवत का मुकाम अभी बाकी है, नबूवत का मुकाम अभी बाकी है। फला शरउ यकून नास्खन लिशरही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं कि नबूवत के खत्म होने का मतलब ये है कि अब कोई नई शरीयत आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को ना मनसूख करेगी, वला यजीदो फी हुक्म शरउन आखिर, और ना आपके कानून में किसी नए कानून का इजाफा करेगी। यानी नबूवत के खत्म होने वाली जो आयत है कुरान की, वो कहते हैं या हदीस में जो ये जिक्र आया है, तो इसका मतलब सिर्फ इतना है कि अब नई शरीयत नहीं आएगी, मकाम नबूवत बाकी है। वह हाजा माना कौलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन रिसालत व नबूवत इन कतात फला रसूल बादी वला नबी। एक हदीस को फिर उन्होंने बताया, कहते हैं ये मतलब है इस हदीस का जिसमें हुजूर ने यह कहा है कि नबूवत और रिसालत दोनों खत्म हो गई हैं, मेरे बाद अब ना कोई रसूल आएगा और ना कोई नबी आएगा। ये हदीस उन्होंने नकल कहते हैं, ये मतलब है उसका। मजीद उसको वादे करते ए ला नबी आबादी यकून अला शरन मुखालिफन ले शरी बलिजा काना यकून तहता हुक्म शरीयती। यानी हुजूर की इस बात का मतलब ये था कि मेरे बाद कोई ऐसा नबी नहीं होगा जिसकी शरीयत मेरी शरीयत के खिलाफ हो, बल्कि वो जब होगा तो मेरी ही शरीयत का पैरो होगा। मैंने ही यही बात कहते हैं मिर्जा गुलाम साहब का, कोई यानी इस मामले में अदना दर्जे का भी अगला कदम नहीं रखा उन्होंने। यही बात कहते हैं कि शरीयत में वही लेके आया हूं, वही शरीयत है जिसकी मुझको पैरवी का हुक्म दिया गया है। मैं कोई 5 को 4 नमाजें नहीं कर रहा या 5 को 6 नहीं कर रहा, सारी शरीयत वही है। अच्छा, शेख अहमद सरहिंदी, जिनको इकबाल में शहाजिर हुआ मैं शेख मुजद्दिद की लहद पर, ये वही शेख है जिनके ऊपर नक्शबंदी सिलसिला यहाँ अपने कमाल को पहुंचा है और जिनको अल्फे सानी का मुजद्दिद कहा जाए, दूसरे 1000 साल का। वो अपनी किताब, उनकी मकतूबात बहुत मशहूर किताब है, उसमें इसी मौजू पर लिखते हैं कि बायत दानिस्त के मनसब नबूवत ख़त्म बर ख़ातिम रसूल शुदेस्त अलैहि व अला अलैहि सलात व तस्लीमात अम्मा कमालात आन मनसब बे तरीके तबीयत मुताबियान उरा नसीब कामिल است। फारसी इबारत है, जानना चाहिए कि मनसब नबूवत बेशक ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया, मनसब नबूवत, लेकिन इस मनसब के कमालात, मनसब के कमालात क्या है? वही आती है ना, इल्हाम होता है, खुदा से राब्ता होता है। इस मनसब के कमालात आपके पैरवों को आपके पैरों ही की हैसियत से अब भी पूरे हासिल हो सकते हैं, कम नहीं, थोड़े नहीं, किसी निचले दर्जे में पूरे हासिल हो सकते हैं। अच्छा, ये बातें ऐसी थी, यानी उनकी आप बराहीन अहमदिया जो है वो पड़ी हुई है हमारी लाइब्रेरी में, सारी जिल्दें उसकी, और सब उनकी जितने भी हैं रूहानी खजाइन के नाम से वो सब छपी हुई हैं। उनको आप पढ़ें जब, तो आपको ये मालूम होगा कि ऐसी बातें हैं। यानी उन्होंने बहुत दलाइल दिए इस बात के कि नबूवत जो है वो
اس کا مطلب یہ ہے، اور الہام جاری رہنا چاہیے اور وہی جاری رہنا چاہیے، یہ خدا کی نعمت ہے، اس سے محروم کیسے ہو گئے؟ بنی اسرائیل میں تو سب لوگوں کو ہوتا تھا، محمد الرسول اللہ کی امت کیوں محروم کر دی گئی؟ اس طرح کے عقلی دلائل انہوں نے دیے. پھر الہام وہی یعنی خدا سے رابطہ، اس کو اسی طرح کی تعبیروں میں بیان کیا انہوں نے تمام صوفیانہ تعبیرات میں، اور زندگی بھر کرتے رہے. اور پھر کسی موقع پر نبی کا لفظ استعمال کیا تو انہوں نے کہا کہ میرا مطلب یہ ہے، میرا مطلب، جیسے یہ بیان کرتے ہیں میری مراد یہ ہے، میرا مطلب یہ ہے. تو یہ وہ بیان ختم نبوت کو بھی انہوں نے کہا کہ میں اس کا قائل ہوں لیکن میرا مطلب یہ ہے. حضور کی ختم نبوت سے مراد یہ ہے. یعنی آپ کے ہاں ایک شخص نے نبوت کا بیچارے نے دعویٰ کر دیا تو آپ نے پکڑ کے اس کو کہاں پہنچا دیا. اس بارے میں کیا خیال ہے؟ احمد جاوید صاحب نے تو میرے پاس تشریف لائے یہ مقدمہ لے کے، اپنے ہی ایک، کیونکہ ان سے میری بھی بہت دوستی تھی دونوں بزرگوں سے، تو انہوں نے یہ بیان کیا. تو میں نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے لیکن یہ ہے کہ آپ تو صوفی آدمی ہیں، تو یہ بیچارے جن کا یہ آپ مقدمہ بیان کر رہے ہیں، یہ تنہا اگر تو مجرم قرار دینا ہے تو میں اس سے برات ظاہر کرتا ہوں، اور اگر سب کو قرار دینا ہے تو پھر یہ سب کو قرار دے دیں، یعنی ایک ہی وقت میں فیصلہ کیا جائے نا. ان کے بارے میں تو آپ کچھ فرمانے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن یہ کہ وہ موجودہ زمانے کا بیچارہ ایک آدمی کچھ کہہ بیٹھا ہے، سب کو ایک ہی لاٹھی سے آنکھیے. یعنی اگر نبوت کا منصب یا اس کے کمالات کا دعویٰ کرنا یہ ایک جرم ہے تو پھر یہ جرم وہ ہے کہ در شہر شما نیز کنند، یہ کوئی ایک نہیں ہے جس نے کیا ہے. تصوف کی پوری تعبیر اسی پر کھڑی ہے، سب یہ بیان کرتے ہیں. اس میں ان اصطلاحات کو آپ سمجھ سکتے ہیں جو مرزا صاحب اپنے لیے کہتے ہیں، بروزی نبی، ذلی نبی، تابع نبی، غیر تشریعی نبی، یہ اصطلاحات استعمال کرتے ہیں نا وہ، یہ اصل میں یہی اصطلاح اس میں اس پس منظر میں سمجھ سکتے ہیں. جیسے صوفیوں نے اس کو بیان کیا نا تو انہوں نے نئی تعبیریں اس کو دی اس نوعی. اب چھوڑ دو، اب چھوڑ دو جہاد کا اے دوستو خیال، دیگے لیے حیران ہے اب جنگ اور تیتار، اب جنگ اور تیتار. اب چھوڑ دو جہاد کا، اب چھوڑ دو جہاد کا اے دوستو خیال، اے دوستو خیال، دین کے لیے حرام ہے اب جنگ اور قتال، اب چھوڑ دو جہاد. اب آ گیا مسیح جو دین کا امام ہے، دین کی تمام جنگوں کا اب اختتام ہے. اب آسمان سے نور خدا کا نزول ہے، اب جنگ اور جہاد کا، اب جنگ اور جہاد کا فتویٰ فضول ہے، فتویٰ فضول ہے. اب چھوڑ دو جہاد، اب چھوڑ دو جہاد. جماعت احمدیہ کی مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے. لائک کریں.
और तमाम सोशल मीडिया पर शेयर करें। कमेंट्स में अपनी राय जरूर दें। नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। यूट्यूब चैनल दीन और दुनिया की बातें देखने के लिए शुक्रिया।